बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं DNTV का इस्लामिक प्रोग्राम राइट वे। मैं हूं आपका मेज़बान प्रोफेसर मुफ्ती मोहम्मद कमर ज़िया। आज चूँकि 22 जमाद-उस-सानिया का दिन है, जिस दिन एक बहुत बड़ी शख्सियत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनकी वफ़ात का दिन है, और ये वो शख्सियत हैं जो रफ़ीक़ सफ़र व हज़र हैं। हर मौका पर अमन व जंग में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नज़र आते हैं, और इस्लाम का जहाँ पर भी तज़किरा किया जाता है, जहाँ पर भी अल्लाह के नबी का तज़किरा किया जाता है, वहाँ पर साथ अबू बकर का भी ज़िक्र ज़रूर आता है। तो इस बड़ी शख्सियत के तारुफ़ और इनकी ज़िंदगी से हमारे लिए, हमारे हुक्मरानों के लिए, हमारी आवाम के लिए क्या रहनुमाई है, क्या उनका उसवा है, उस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ गुजरांवाला की एक बड़ी शख्सियत जो कि प्रोफेसर भी हैं, डॉक्टर भी हैं, जिन्होंने जामिया अशरफिया लाहौर से दरस निज़ामी मुकम्मल किया और उसके बाद MA इस्लामिक स्टडी करने के बाद फिर गिफ्ट यूनिवर्सिटी गुजरांवाला के अंदर इन्होंने MPhil और PhD इस्लामिक स्टडी के अंदर अपनी डिग्री मुकम्मल करने के साथ साथ यहाँ पर ही गिफ्ट यूनिवर्सिटी में ही असिस्टेंट प्रोफेसर के ओहदे पर तआयुनात हुए हैं। 2016 से लेकर अभी कंटिन्यू है। ये गिफ्ट यूनिवर्सिटी ही की जो मस्जिद है उसमें इमामत और खिताबत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो आइए हम इनसे बात करते हैं कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से हम इनके से कुछ सवालात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो शख्सियत है, वैसे तो ये तारुफ़ के मोहताज नहीं है, तो इस्लाम के अंदर क़ुरान व हदीस की रोशनी में आप इनकी फ़जीलत और किरदार के बारे में क्या तारुफ़ करवाना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने अपने चैनल पे मुझे दावत दी है और पहली मरतबा यहाँ हाज़िरी का शर्फ़ हासिल हो रहा है। आज हम जिस शख्सियत पे बात करना चाह रहे हैं वो हैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जब हम इस्लाम की बात करते हैं तो जहाँ रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी आता है, वहीं पर हमें हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम भी मिलता है। अब्दुल्ला नाम था। अच्छा, असल नाम अब्दुल्ला है जी। अब्दुल्ला मक्के में पैदा हुए, तो बचपन ही से हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ रफ़ाकत रही, दोस्ती रही। यानी इस्लाम लाने से पहले ही, बचपन से ही? जनाब जी बिल्कुल। और उम्र में 2 से 2.5 साल का फ़र्क है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हैं हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, तो यूँ हम असर भी हैं, हम उम्र भी हैं, तो बचपन ही से एक दोस्ती का सिलसिला चलता है। और ये सिलसिला चलते हुए यहाँ तक कि क़यामत तक साथ नसीब हो गया। जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, तो सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वालों में, मर्दों में से जनाब अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शख्सियत है। इनके कई सारे पहलू थे जिस पर गुफ्तगू हो सकती है, जिस पर हज़ारों सफ़हात लिखे गए हैं, 20 किताबें इस पर मार्ज़ वजूद में आई हैं। लेकिन आज के इस गुफ्तगू में हम ये चाहेंगे कि चूँकि इनके वफ़ात के हवाले से 22 जमाद-उस-सानिया का दिन है, तो कई सारे इनके पहलू हों, तो उनमें से बहुत अहम पहलू जिसका ताल्लुक़ समाजी हवाले से, सियासी हवाले से, हुक्मरानों के लिए, पब्लिक के लिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद का जो दौर है वो शुरू होता है, तो सबसे पहली शख्सियत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। यह मैं आपसे एक ये पूछना चाह रहा हूँ सवाल, हमारे चूँकि मुआशरे के अंदर जो तो अहले इल्म हैं उनमें तो कोई ऐसा इख्तलाफ हमें नज़र नहीं आता, लेकिन कुछ ऐसी जहनीत के लोग हमें देखने को और सुनने को मिलते हैं जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो एक अहले बैत में से हैं, सहाबी रसूल हैं, बड़ा उनका भी मकाम है, वो समझते हैं कि अल्लाह के रसूल के बाद अगर किसी की फजीलत और मकाम था तो वो हज़रत अली का था। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे और क्या वजाहत आप पेश करना चाहेंगे कि अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया कौन सी शख्सियत है? जी, इस सवाल के जवाब से पहले मैं कुछ चीज़ें रखना चाहता हूँ। उनमें से जिस पर आज हम गुफ्तगू करना चाह रहे थे वो ये, पहले जो आपसे सवाल से पहले फिर इस पर सवाल की तरफ भी आते हैं, वो है कि हज़रत अबू बकर जब खलीफा बने हैं हज़रत सहाबा इकराम के मशवरे के साथ, अंसार और मुहाजिरीन के, तो वहाँ आपने एक खुतबा इरशाद फरमाया जिसे खुतबा खिलाफत कहा जाता है। जी। वो आज के दौर के साथ बराह रास्त
وہ ریلیٹ کیا جا سکتا ہے اور اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اس خطبے کے جو اہم ترین پوائنٹ تھے ان میں سے ایک یہ تھا کہ قیادت میں جواب دہی کا اصول، یعنی جو قائد بنے گا، جو ذمہ دار ہوگا پبلک کا، جو کسی علاقے کا سربراہ بنے گا، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ شخص کسی کو جواب دہ نہ ہو۔ یعنی احتساب وہ اس کا بھی ہوگا، کوئی چاہے وہ جتنا بڑا عہدے پہ چلا جائے، امیر المومنین بن جائے، خلیفۃ الرسول، خلیفۃ المسلمین بن جائے، اس کو استثناء نہیں ہے۔ جی بالکل، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ خود فرما رہے ہیں قَدْ وَلِّيتُ عَلَيْكُمْ وَلَسْتُ بِخَيْرِكُمْ، مجھے تمہارا سربراہ بنا دیا گیا ہے، حالانکہ میں تم سے بہتر نہیں ہوں۔ یعنی بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں کہ جو مجھ سے بہتر ہو سکتے ہیں۔ تو اس اصول کو اگر ہم دیکھیں تو یہ اس کی عصری معنویت کے اعتبار سے یہ جملہ جدید جمہوری اصولوں کے مطابق ہے کہ ہیوملٹی ان لیڈرشپ، اکاؤنٹیبلٹی، کہ جو سربراہ بنے گا اس کا بھی احتساب ہو سکتا ہے اور وہ بھی اپنے آپ کو پبلک کے سامنے پیش کرے گا۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ اس کے دل میں جو آئے، جیسا آئے، جس طرح سے وہ چاہے وہ کر کے چلا جائے، اس لیے کہ وہ چونکہ سربراہ ہے، اس کو کسی طرح کے کسی کے سامنے جواب دہی کا پیش نہیں ہونا پڑے گا۔ یہ آپ نے جو جمہوریت کا اصول ذکر کیا ہے، ہم بھی چونکہ پاکستان میں رہ رہے ہیں جہاں پر اسلامی جمہوریہ ہے، تو ہمارے ہاں بھی جمہوریت ہے، لیکن یہاں پر جو ابھی قانون پاس ہو رہے ہیں، مثلا یہ 27ویں ترمیم ہے، اس میں مخصوص شخصیات کو جیسے جناب صدر کو استثناء دیا گیا ہے کہ وہ تاحیات، یعنی جب تک وہ عہدے پر ہیں اور عہدے کے بعد بھی جتنی بھی ان کی زندگی ہے اس کے اندر ان سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو سکتی، کوئی قانونی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو استثناء ہے آپ کے بقول، ایک تو وہ جمہوریت کے بھی خلاف ہے، دوسرا جو خلافت ہے اسلامی جو کلچر میں حکومت کا جو کنسیپٹ ہے، تصور ہے، یہ اس کے بھی خلاف ہے۔ یعنی ہم نہ مسلمانوں کے طریقے پر ہیں اور نہ ہی جمہوریت کے طریقے پر۔ جمہوریت کے طریقے بالکل ایسا ہی ہے۔ اسی طرح دوسرا پوائنٹ جو جناب ابوبکر رضی اللہ اپنے خطبہ کے اندر ارشاد فرما رہے ہیں وہ ہے حق و انصاف کی بنیاد پر حکومت، یعنی انصاف کی بنیاد پر حکومت ہوگی، اور فرمایا کہ اطیعونی ما اطعت اللہ فیکم، آپ پر میری تابع داری، میری فرما برداری تب تک لازم ہے جب تک میں اللہ کے قانون کو قبول کرتا ہوں، جب میں اللہ کے قوانین کے مطابق تمہیں چلاتا ہوں، جب تک۔ اچھا، اسی جملے کو، اسی پوائنٹ کو اور یہ جو اصول ہے اس کو جدید جمہوری اصول کے مطابق بھی اگر دیکھا جائے کہ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹس اینڈ رول آف لا، اس کے مطابق آج کی جدید جمہوریت بھی یہی کہتی ہے کہ اللہ کے نظام کو یا اپنی مرضی کے قوانین بنا کر ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ جو بڑوں کے قوانین بنے ہوئے ہیں انہی کے مطابق ہمیں چلنا ہوگا۔ یعنی جو مسلمہ قوانین ہیں اس کے مطابق اگر آپ چلتے ہیں تو پھر آپ کو فالو کیا جائے گا، آپ کی بات جو ہے وہ مانی جائے گی۔ اگر آپ اس کو فالو نہیں کرتے تو آپ چاہے صدر ہیں یا وزیر اعظم ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، کچھ بھی ہیں، آپ کی بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بالکل جی ایسا ہی۔ اور آگے چلیے تو تیسرا پوائنٹ جو فرمایا جناب ابوبکر نے اپنے خطبہ میں، وہ کمزور کی مدد اور ظالم کی اصلاح۔ یہ بڑا اہم پوائنٹ، کمزور کی مدد اور ظالم کی اصلاح۔ ظالم سے بدلہ بعد میں بات کرتے ہیں، پہلے اصلاح کی طرف آتے ہیں۔ فرمایا کہ قویکم عندی ضعیف حتی اخذ الحق منہ وضعیفکم عندی قوی حتی ارد علیہ حقہ، کہ تمہارا کمزور ترین شخص میرے نزدیک وہ ایک طاقتور شخص ہے، تمہارا کمزور ترین شخص میرے نزدیک طاقتور ترین شخص ہے، اور تمہارا طاقتور ترین شخص میرے نزدیک وہ انتہائی کمزور ہے، جب تک کہ میں اس کمزور کو اس کا حق نہ دلا دوں۔ یعنی تمہاری نظر میں وہ کمزور ہوگا لیکن میرے یعنی ایک بہت بڑا بزنس مین ہے، بہت بڑا علاقے کا وڈیرا ہے، لیکن اگر اس نے ظلم کیا ہے تو وہ قانون کی نظر میں کمزور ہے۔ یعنی اس کے پروٹوکول یا اس کے مال یا اس کے عہدے کی وجہ سے ہم متاثر نہیں ہوں گے کہ بھائی یہ بڑی شخصیت ہے، اس کے بارے میں ہم کیوں ہاتھ ڈالیں، اس کو کیوں اس کے خلاف ہم مقدمہ چلائیں۔ یعنی ایسا نہیں ہوگا، بلکہ حق اور باطل کی بنیاد پہ فیصلہ ہوگا۔ جی بالکل، ظالم کی اصلاح
اس سے غریب کا حق لے کر اس کو واپس کیا جائے گا، لیکن اس غریب کو میں ایک طاقتور، جہاں ہم یہ سمجھ رہے کہ بڑا آدمی ہے تو اس کو ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا، دوسری طرف یہ بھی ہے کہ وہ بالکل کمزور آدمی ہے، مالی اعتبار سے اس کی پرسان حال نہیں ہے، کمپلسری کی وہ زندگی گزار رہا ہے، تو وہ فرماتے ہیں، خلیفہ فرماتے ہیں کہ وہ میرے نزدیک طاقتور ترین شخص ہے، میں اس کے ساتھ کھڑا ہو کر اس کا حق اسے دلاؤں گا۔ اور یہ عالمی اصولوں کا جامع اعلان ہے، اور ریاست کی اصل ذمہ داری اور کمزور کو طاقتور کے ظلم سے بچانا ہے، یہ عالمی اصول ہے۔ اور یہ سب سے پہلا خطبہ تھا جو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت سنبھالنے کے بعد پہلا خطبہ پبلک کے اندر، عوام کے اندر سامنے پیش کیا۔ اور آپ اس کو دیکھیے، یہ اتنا نیچرل ہے، یہ ثقیفہ بنو سعدہ کا جو واقعہ ہمارے سامنے ہے، جس میں کچھ لوگوں کی طرف سے یہ میسج آیا تھا کہ جی ایک خلیفہ انصار میں سے ہو، ایک مہاجرین میں سے ہو، تو آپ سڈنلی وہاں پر جاتے ہیں، اچانک وہاں پر پہنچتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے پر، لیکن آپ جاتے ہیں اور وہاں پر گفتگو سنتے ہیں، اور وہیں پر ایسا نہیں ہے کہ یہ پری پلان کوئی وکٹری اسپیچ تھی، آن دی اسپاٹ، اسی لیے نا کہ ان کے ذہن میں یہ باتیں، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے جو 23 سال میں ان کی تربیت ہوئی ہے، اس تربیت کا یہ اثر ہے کہ پتہ ہے کہ کس طرح سے اس نظام کو لے کر چلا جائے گا، کیسے سب کو متفق کرنا ہے، کیسے ہم نے نظام کو بہتر طریقے سے آگے لے کر چلنا ہے۔ یہ آپ نے ثقیفہ بنی سعدہ کی بات کی، تو اس حوالے سے ایک چھوٹی سی بات جو کچھ ناظرین کی طرف سے سوال پوچھا جاتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے وہ غدیر خم کے موقع پر آپ نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولاہ، تو اس میں تو واضح کر دیا گیا اور متعین کر دیا گیا کہ ایک طرح سے میرے بعد جو ہے وہ خلیفہ حضرت علی ہوں گے۔ تو یہاں پر واضح حدیث موجود ہے، نص موجود ہے، اس کے مقابلے میں ثقیفہ بنی سعدہ میں ایک مشورہ کیا گیا، تو حدیث کے مقابلے میں مشورے کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ تو اس طرح تو پھر اس مشورے کے مطابق تو پھر عمل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھ صاحب آپ کا سوال بہت عمدہ ہے اور بڑا اس سے حقیقت پر مبنی ہے، اور یہ واقعی یہ قابل ڈبیٹ ہے اور لوگوں کے ہاں یہ گفتگو چلتی ہے۔ تو اس کو سمجھنے کے لیے جہاں اس کی تفصیلات ہیں، اختصار کے ساتھ عرض کروں تو لفظ مولا جو ہے یہ وضاحت طلب ہے، لفظ مولا یہ وضاحت طلب ہے، یہ دوست کے معنی میں بھی آتا ہے، یہ حق کے وصول کے معنی میں بھی آتا ہے، یہ محبت کے معنی میں بھی آتا ہے۔ تو اگر یہ واضح نص ہوتی، نص کا معنی یہ ہوتا ہے کہ قطعی الدلالت بھی ہو، قطعی الثبوت بھی ہو۔ قطعی الدلالت اس لیے کہ جن قطعی الدلالت آپ کسے کہتے ہیں ذرا آسان الفاظ میں لوگوں کے لیے نا ہمارے؟ جی قطعی الثبوت پہلے دیکھتے ہیں۔ قطعی الثبوت کہتے ہیں کہ جن ذرائع سے یہ چیز ثابت ہو رہی ہے، ہم تک پہنچ رہی ہیں، وہ ذرائع کون سے ہیں؟ کیا وہ اس طرح کے واضح اور صراحت کے ساتھ ہیں جیسے واقعی الصلاح ہے؟ واضح کا مطلب ہے کہ اس کے اندر کسی اور مطلب اور مفہوم کی گنجائش نہیں ہے، وہ بالکل دو ٹوک واضح ہے۔ مثال جیسے واقعی الصلاح، نماز قائم کرو، وآتوا الزکاۃ، یا قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے، تو اس کا دوسرا کوئی معنی نہیں ہو سکتا۔ جبکہ لفظ مولا جو ہے اس کے تو یہ مشترک معنی کے اندر ہے، 3-4 اس کے معنی ہو سکتے ہیں۔ جب 3-4 معنی ہو سکتے تھے تو خلافت یا امامت کبریٰ یہ تو بڑا اہم منصب تھا، تو اس کی تو بہت صراحت چاہیے تھی، ایک۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کس موقع پر کہا جا رہا ہے؟ غدیر خم کے موقع پر۔ اب غدیر خم جو ہے یہ وہ مقام تھا جب نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم حج سے واپسی پر مدینہ منورہ کو جا رہے تھے، تو راستے پر یہ بات ہوئی۔ جبکہ اگر خلافت ہی کا اعلان ہوتا تو پھر اس کے لیے بہت اہم پوائنٹ یا اہم جگہ جہاں آپ نے خطبہ حجۃ الوداع ارشاد فرمایا، اسلامی منشور پیش کیا کہ میرے بعد آپ لوگوں کی زندگی قیامت تک کی کس طرح سے گزرے گی، یہ تو اس موقع پر ہونا چاہیے تھا، اور پھر اس کی صراحت کے ساتھ، اس لیے بھی ضروری تھا۔ اگر آپ اس سے ولایت سے خلافت لیتے ہیں یا اس سے آپ امامت کبریٰ لیتے ہیں، امامت کبریٰ سے مراد حکومت ہی ہے، اگر آپ اس سے مراد لیتے ہیں تو ایسا لفظ کیوں ارشاد فرمایا کہ جس کے مختلف معنی ہو سکتے تھے، ورنہ عربی میں خلافت کا لفظ موجود ہے۔
इमामत का लफ्ज़ मौजूद है। इसके साथ मिलता जुलता आपके यहाँ तक जवाब का मतलब यह है कि मौला मन कुन्तु मौलाहु फ़अली मौलाहु में मौला से मुराद वो खलीफा नहीं है, खलीफा नहीं है, उसके और मतलब दोस्त वगैरह भी वो सारे आका वो सारे आ जाते हैं उसके मतलब। तो यहाँ पर एक और सवाल जहन में आता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगर इन अल्फाज से खलीफा मफ़हूम नहीं होता तो फिर बाज़ लोगों की तरफ से जो कहा जाता है कि हज़रत अबू बकर के हाथ पे उन्होंने खिलाफत की बैत नहीं की थी हज़रत अली ने, तो इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं और किस तरह देखते हैं कि ये वाकई कहाँ तक हकीकत है कि हज़रत अली ने उनकी बैत नहीं की थी? ये तारीख़ी शवाहिद और तारीख़ी रिवायात के एतबार से अगर देखा जाए तो ये बात इस हद तक तो ठीक है कि चंद दिन बैत नहीं की थी, चंद दिन बैत नहीं की। जिस तरह से माहौल था कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन अजीज़ों में से और 2-3-4 किस्म की उनकी रिश्तेदारियाँ हैं। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ उनकी मुआसात के अंदर और गमगीन कुछ वक्त गुजरा, इनकारी नहीं थे। यानी कुछ दिन के बाद बैत कर ली थी उन्होंने बाकायदा, ठीक है, यकीनन उन्होंने बैत कर ली थी। और मज़े की बात यह है मुफ्ती साहब कि इसमें इस खलीफा के लफ्ज़ के लिए या खिलाफत के लिए जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कभी इस रिवायत से खुद अपनी खिलाफत का इस्तेदलाल नहीं किया, यानी दावा नहीं किया और खलीफा वक्त जो मुकर्रर हो चुके हैं उनके खिलाफ खड़े नहीं हुए और आवाज़ बुलंद नहीं की। जबकि ये वो शख्सियत हैं जिनके खून और चमड़ी में डर नहीं था, अल्लाह के अलावा किसी से डरते नहीं थे, क्योंकि ये फातिह खैबर भी हैं और इसके अलावा भी हर मैदान के अंदर वो कुफ़ार को और बड़े बड़े जो पहलवान थे उनको पिछाड़ने वाले ललकारने वाले थे। तो कहने का मकसद यह है कि अगर नाउज़ुबिल्लाह अगर उनका ये माइंड होता और ये नज़रिया होता उनका कि मैं खलीफा बनना था, मेरा हक छीना गया है, तो फिर वो उसके खिलाफ आवाज़ उठाते और फिर वो मैदान में निकलते और उनका मुकाबला करते। तो इसके बजाय वो आवाज़ उठाना दूर की बात है, हम अगर हिस्ट्री पढ़ते तो हमें नज़र आता है कि वो खलीफा वक्त के पीछे नमाज भी पढ़ रहे हैं, उनकी काबीना में भी शामिल हैं और चीफ जस्टिस काजी उल कुज़ात के ओहदे पर भी वहाँ पर वो मसरूफ़ हैं। तो और फिर ये खुलाफा के साथ वो हर मामले में मुआवनत करते हुए हमें नज़र आते हैं। तो ये मतलब जो सरसरी लोग हक़ाइक़ से नज़र हटा के वो इस तरह की बात करते हैं, ये बेबुनियाद बात है कि उन्होंने बैत नहीं की थी, ऐसी कोई बात नहीं है। चंद दिन के बाद बैत में वो शामिल हो गए थे। और ये भी देखा जा सकता है कि ये कैसे मुमकिन है कि इजमाए सहाबा वो नस से शरी के खिलाफ हो जाए। अच्छा, यानी 23 साल में जिन तमाम लोगों की तरबियत हुई थी, अगर वो सारे ही एक हदीस के खिलाफ जमा हो जाते तो इसका मतलब है नाउज़ुबिल्लाह कि उस नबी की तरबियत में कुछ कसर बाकी रह गई और थी। फिर दीन का एतबार क्या रहेगा? हाँ, कि उन्होंने तो कई जगहों पर दीन के खिलाफ इजमा कर लिया हो, जैसे ये हजरत अबू बकर जो हैं इन्होंने कुरान को जमा किया वगैरह वगैरह, तो मतलब उस पर सबका इत्तेफाक हुआ। और ये मुमकिन ही नहीं था कि तमाम के तमाम सहाबा मुहाजिरीन और अंसार और सब के सब इस बात पर मुत्तफिक हो जाएं कि जिसमें रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात सरीहन वजाहत के साथ इरशाद फरमा दी हो और उसके ये खिलाफ जमा हो जाएं, तो फिर दीन का क्या एतबार रहेगा? बाकी दीन हम कहाँ से किस यकीन के साथ लेकर आएंगे, क्योंकि सहाबा ही हमें दीन पहुँचाने। जी डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा आपने यहाँ पर इसके साथ मिलता जुलता एक सवाल है कि ये इतना बड़ा मामला और उस वक़्त से लेकर अभी तक एक बहुत बड़े तबक़ात के अंदर आपस में इस मौजू की वजह से इख्तिलाफ बना पड़ा है और उसकी वजह से बहस मुबासे होते हैं, मसाइल पैदा होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना बड़ा जो काम था खलीफा मुकर्रर करने वाला, तो आप ख़ुद क्यों मुकर्रर करके नहीं गए? यानी अगर आप मुकर्रर अल्लाह के रसूल अगर वाज़ेह अल्फाज में मुकर्रर कर जाते, हज़रत अबू बकर को ही कर जाते, तो ये इख्तिलाफात इस तरह आज तक हमारे सामने ना होते। तो ये क्या वजह थी, क्या हिकमत थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खलीफा मुकर्रर नहीं किया? जी, इस सवाल के कई सारे पहलू हैं, कई डायरेक्शंस हैं जिन पर गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन मुख्तसरन इसमें यह है मुफ्ती साहब के सबको ये बात नज़र आ रही थी कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले मशवरा अबू बकर से,
हुजूर उसकी मिसालें देते थे कि हम घर से निकले तो अबू बकर और उमर साथ थे, हम घर से बाहर आए अबू बकर और उमर साथ थे, हम मस्जिद में पहुँचे तो अबू बकर और उमर साथ थे। और फिर जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मरज़ुल वफ़ात में जब आपकी बीमारी बढ़ गई तो एक बहुत आप खुद नमाज नहीं पढ़ा पा रहे थे बीमारी की वजह से, तो एक अहम तरीन मसला हुआ कि आपके मुसल्ले पर कौन आएगा। तो तब आपने इरशाद फरमाया कि मरू अबा बकरिन फलयुसल्ली बिन्नास, अबू बकर से कहिए भाई मेरे मुसल्ले पर आए। यानी वो इतने वाज़े क़राइन और दलाइल मौजूद थे कि वो मुतय्यन करने की ज़रूरत ही नहीं थी। यानी इस तरह वो सब के, चाहे वो बड़े हैं चाहे छोटे हैं, अहले बैत हैं या सहाबा हैं, अंसार हैं या मुहाजिरीन हैं, सबको यही था कि भाई आपके बाद जो है वो अबू बकर का नंबर है। और एक इस मौके पर एक और हदीस भी मसलन वो इस क़राइन में ज़िक्र की जाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिद नबवी में जितनी खिड़कियां खुलती हैं वो सब बंद कर दी जाएं सिवाय अबू बकर के, इल्ला खौफत अबी बकर। तो हज़रत अबू बकर की खिड़की, मतलब वो जो खलीफा बनेगा वो बाद में जो निज़ाम हुकूमत को संभालेगा, तो उसको मस्जिद में, चूँकि अदालती फ़ैसले मस्जिद में होते थे और मुजाहिदीन की ट्रेनिंग मस्जिद में होती थी और जो सफ़ीर आते थे मस्जिद में ठहरते थे, तो इस वजह से यानी ये बहुत ज़्यादा क़राइन थे जिसकी वजह से खलीफा मुकर्रर करने की ज़रूरत नहीं थी। और एक बात ये भी ज़रा सामने रखिए कि आज के दौर की जो हुकूमतें हैं इन पर क़यास न किया जाए उस ज़माने की हुकूमत को। वहाँ तो सैयदुल कौम फी सफ़र खादिम, वहाँ कौम का सरबराह तो खादिम होता था, वहाँ कोई माल कमाना मकसद नहीं था, वहाँ करप्शन मकसद नहीं था, वहाँ ओहदे मकसद नहीं थे। अच्छा, इसके आपने जो बात की है, तो जब हज़रत अबू बकर के खलीफा बने हैं तो इनकी क्या तनख्वाह मुकर्रर हुई और क्या इनको वजीफ़ा दिया जाने लगा? देखिए आपका सवाल ये बहुत उम्दा और इससे बड़ा माना खेज है। तो वही जो एक मजदूर की हो, अब मजदूर की जो है, अब मजदूर के बराबर, जबकि अबू बकर वो शख्स है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो मक्का में भी चीफ जस्टिस के ओहदे पर उस ज़माने में ये फाइज रहे। इनका ख़ानदान जो बनु तमीम था वो खून बहा, कुरैश ख़ानदान की शाख जो है वो बनु तमीम है, और खून बहा यानी कत्ल के जो फैसले करते थे। अब वो कत्ल के फैसले तो कहाँ तक चलते हैं, सुप्रीम कोर्ट, यानी आम बंदा नहीं कर सकता, वो बड़े हसास मामलात होते हैं। और जिस शख्स ने जो ख़ानदानी अमीर हो और ख़ुद बड़ा अमीर रिच फैमिली से और ताल्लुक़ रखता हो और वो सब कुछ दीन पर लगा दे। हाँ, वो देखें इसके इतने अमीर थे कि दीन के लिए इतना खर्च किया कि वो हदीस मुबारक में भी है कि मुझे किसी बंदे ने इतना फ़ायदा नहीं दिया जितना अबू बकर के माल ने मुझे फ़ायदा दिया। और सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, इन दोनों ने, कि उस वक्त में कि जब लोग मुझे छोड़ गए थे, जब लोग ने मेरे साथ, और इन्होंने 7 बड़े गुलाम जिसमें हजरत बिलाल भी थे उनको खरीद कर आज़ाद किया था। यानी ये वो अमीर आदमी कर सकता है जो बेचारा सिर्फ गुजर बसर कर रहा है वो काम। तो आपने कहा कि एक मजदूर जितनी जो है वो उनकी तनख्वाह उन्होंने अपने लिए वजीफ़ा मुकर्रर किया। तो मसलन आज हमारे ये 2025 में मजदूर की जो हुकूमत की तरफ से मुकर्रर की गई है तनख्वाह वो 40,000 है, जो कोई नहीं दी जाती, बहुत कम दी जाती है। फैक्ट्रीज के अंदर हम देखते हैं तो 30-40 के दौरान, तो मतलब एक वजीर आज़म, सदर, या वो ये हमारी अकल नहीं मानती कि भाई वो 40,000 उसको भी मिल रहा है और मजदूर को भी मिल रहा है। लेकिन बात वो ये है कि वो माल कमाने के लिए खलीफा बने ही नहीं थे। अच्छा, ये वजीफा उन्होंने खुद मुकर्रर किया था या? मैं इसी तरफ आने लगा था। हाँ, कि उसके बाद भी वो खुद बाजार में कपड़ा बेचने कर गए और इस पर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि हजरत हुकूमत के और इस वक्त के तो बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं, और जनाब अबू बकर क्या जो पहली मरतबा खलीफा अव्वल बनने पर उसके बाद तो बहुत बड़े बड़े मसाइल खड़े हो रहे थे। कहीं हमें मुनकरीन ज़कात मिल रहे हैं, कहीं हमें इर्तिदाद का फितना नज़र आ रहा है। तो उस वक्त में खिलाफत पर फोकस करना ये बड़ा ज़रूरी था। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु को हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ने मशवरा दिया कि जी जनाब आप अपने बैतुल माल से अपना गुज़र औकात का वहाँ से वजीफ़ा लीजिए और आप अपना पूरा टाइम, और इससे ये बात भी समझ आती है। यानी अव्वल तो उन्होंने तनख्वाहें अव्वल तो लेना नहीं चाहते थे, वो दूसरों के कहने पे उन्होंने कबूल किया, और वो भी लिया इतना जितना एक बंदे का गुजर बसर होता है, एक मजदूर का घर चलता है। बिल्कुल ऐसे ही। और रिवायात में शायद ये भी है कि वो भी उन्होंने जो पूरे 2-2.5 साल 2 साल 3 माह जो उन्होंने इस्तेमाल किया, वो आखिरी वक्त में उन्होंने कहा कि मेरा फलां प्लाट है उसको बेचें और जितना मैंने वजीफा लिया वो सारा वापस करें। तो मुसलमानों का हक है, उन्हीं को वापस जाना चाहिए।
تو کیا یہ واقعہ بھی ہے اور روایات بالکل ایسا ہے، اور یہاں تک کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت ہے کہ جی ہم آپ کے لیے کفن، تو خود ابو بکر فرما رہے ہیں بھائی جو میرے پاس کپڑے ہیں پہلے انہی میں مجھے دفن کر دیجئے، تو کہ نہیں ہم آپ کے لیے نیا کفن لے آئیں گے، تو کہا نہیں نئے کپڑے کی ضرورت زندوں کو ہوتی ہے، مردے کو نئے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو لہذا جو شخص اس سوچ کے ساتھ ہو تو کیسے سمجھ لیا جائے کہ وہ مال کمانے کے لیے۔ جی جی اچھا، اس میں ہمارا ایک سوال ابھی آپ نے جو بات کی ہے کہ بڑے بڑے چیلنجز ان کے سامنے تھے، اس میں ایک جو لوگ زکوٰۃ پہلے دیتے تھے لیکن حضرت ابوبکر کے دور میں انہوں نے زکوٰۃ دینا بند کر دی ہے، وہ مسلمان تھے، اس میں ان کے اسلام میں کسی کو شک نہیں تھا۔ تو ایک طرف ہم آیت پڑھتے ہیں، سورۃ البقرہ کی آیت ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی کوئی سختی نہیں ہے۔ تو یہ جو دین قبول کر چکے تھے لوگ، ان کے ساتھ جہاد کرنا، ان کے ساتھ لڑائی کرنا، قتال کرنا جیسے کافروں کے ساتھ جہاد ہوتا ہے، تو دین میں تو سختی ہے نہیں، تو حضرت ابوبکر نے کیسے ان کے ساتھ قتال کیا؟ بہت شکریہ، یہ سوال آپ کا مجھ سے بہت اہمیت کا حامل ہے اور بڑے عمدہ سوالات آپ لے کر آئے ہیں۔ دو چیزیں الگ الگ ہیں، ایک ہے عقیدے کا مسئلہ کہ کسی غیر مسلم کو زبردستی اسلام میں داخل کرنا، کسی کو مسلمان گن پوائنٹ پہ مسلمان نہیں بنا سکتے، لا اکراہ فی الدین، دین میں آنا کسی کی مرضی ہے، لیکن جب آپ آ جائیں گے تو پھر تو آپ ایک سسٹم کے اندر آئیں گے، اور جب کسی سسٹم میں، کسی ریاست میں، کسی ادارے کو آپ جوائن کرتے ہیں تو پھر وہاں کے قوانین کو فالو کرنا یہ تو آپ کے ذمہ لازم ہے۔ مثلا میں پاکستان کا شہری ہوں اور شہریت میں اپنی مرضی سے یہ لے لیتا ہوں، ایکسیپٹ کرتا ہوں، تو مجھے پاکستان کے عظیم ملک کے قوانین کو فالو کرنا ہوگا، ورنہ زکوٰۃ کا انکار وہ ریاست کے قوانین کی خلاف ورزی تھی، گویا کہ وہ بغاوت تھی۔ یعنی اللہ کے قانون کو اور جس حکومت کو آپ تسلیم کر رہے ہیں اس کے خلاف اقدام تھا اور اس کا انکار تھا، جو کہ آج کے دور میں بھی وہ حکومتیں اس کو تسلیم نہیں کرتی۔ آپ حکومت کی بات کرتے ہیں، آپ کسی ادارے کو جوائن کر لیں، آپ نے پولیس کا ادارہ جوائن کر لیا، فوج کا ادارہ جوائن کر لیا، کوئی پرائیویٹ ادارہ، آپ اپنے انسٹیٹیوٹ کی بات کر لیں۔ اچھا، آپ یہ بتائیں اس حوالے سے کہ ہمارے معاشرے میں کئی لوگ جیسے نماز میں سستی ہے تو کئی لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے، وہ مسلمان ہیں، نماز پڑھتے ہیں کبھی اور باقی معاملات وغیرہ کرتے ہیں، لیکن وہ زکوٰۃ میں سستی کر جاتے، زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، تو کیا ان کے خلاف بھی حکومت کو جہاد کرنا چاہیے؟ حکومت کو ان کے خلاف جہاد بایمانہ کہ ان کی پہلے ترغیب، جو ہمارا پروسیس ہے کہ ہم سستی کی طرف چلے گئے، اسلامی نظام پورے کا پورا نافذ ہو، ذہن سازی ہو اداروں کے اندر، حکومت کو یہ اقدام کرنا تو ضرور چاہیے، لیکن افسوس کے ساتھ حکومت اگر خود بھی اس کی پابندی کرے تو کسی کو کہے نا، ان کے نزدیک تو یہ ان مسائل میں سے ہے ہی نہیں کہ جس پر لوگوں کو کہا جا رہا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں سعودی عربیہ میں۔ ناظرین، آخر میں ہم اپنے مہمان جناب ڈاکٹر محمد اشفاق صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے اس بہترین موضوع کے لیے، بہترین شخصیت کے لیے وقت نکالا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا، اور امید ہے کہ آئندہ بھی آپ ہمیں وقت دیتے رہیں گے اور ہمارے ناظرین کو اہم سوالات اور ان کے جوابات سے مستفید کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا۔